अच्छा, ये बताइएगा खालिद साहब कि अब अगर प्रेसिडेंट ट्रंप ऑप्ट करते हैं, एक तो खैर आसिफ दुरान साहब ने भी फरमाया कि इम्कानात तो शायद इसके कम है, आपको क्या लगता है कि इम्कानात हैं कि प्रेसिडेंट ट्रंप ईरान पर हमला करें? और जो उन्होंने इजराइल को असलहा भेजा है जर्मनी के ज़रिए से, उसके ऊपर भी बताइएगा कि क्या आपको लगता है कि तैयारी है, और अगर हो जाता है हमला तो ईरान जो है वो किस तरह से इसके ऊपर जो है वो अपना दिफा करेगा? वो कह तो रहे हैं कि हम दिफा करेंगे अपना। जी बहुत शुक्रिया अस्मा शराजी साहब, आपने इनवाइट किया। पहले मैं इसराइल को जो असले की बात कर लेता हूँ। देखिए, जो इसराइल को असला भेजा गया है वो एक अपॉर्चुनिटी को कैश कर रहा है इसराइल। वो ज़ाहिर है एक ऐसी अपॉर्चुनिटी क्रिएट करता है जैसे एक एलिमेंट ऑफ इनसिक्योरिटी है जो कुछ हद तक हुई भी है उसकी। और ज़ाहिर है हमने देखा कि पिछले 78 सालों में जब से इसराइल मार्ज़ वजूद में आया है, अमेरिका ने उसको 260 बिलियन डॉलर का मिलिट्री एड दिया सिर्फ। और नंबर 1 मुल्क अगर कोई दुनिया में है जिसको मिलिट्री एड मिली है अमेरिका की तरफ से 260 बिलियन की, तो वो इसराइल है। उसके बाद नंबर 2 पर इजिप्ट है जो 50 बिलियन है सिर्फ। तो आप इमेजिन कर सकती हैं कि कितना बड़ा फर्क है। तो जाहिर है जब ये इस तरह की एट्रिशन हुई है तो उसको एक कंपनसेशन का एलिमेंट भी है। वो चाहता है कि मुझे ये जो मेरी कमजोरियां हैं वो कंपनसेट की जाए। मेरा इससे डायरेक्ट जोड़ने का मैं नहीं मान रहा कि कोई इसराइल को जो वेपन की सप्लाई हो रही है वो इस जंग को एस्केलेशन की तरफ, वो तो इंडिपेंडेंट अमेरिका ने करनी है। अपने जो बेसेस हैं यूरोप में हैं और डिफरेंट नेबरिंग कंट्रीज में हैं उसको यूज करेंगे। 702 के करीब तो एयर बेसेस हैं पूरी दुनिया में। अमेरिका का फुटप्रिंट हर जगह है, तो उसको एक इजराइल मुल्क नहीं चाहिए स्टैंड लोन के वहां पर असला पहुंचाऊंगा तो मैं हमला करूंगा। पहली तो ये बात। दूसरी जो आप कह रही है कि प्रेसिडेंट ट्रंप शुरू कर सकते हैं कि नहीं कर सकते, देखिए लॉजिकली जो 40 दिन की जंग हुई उसके नतीजे में अगर मेरे जैसे स्टूडेंट्स ऑफ एयर पावर या मिलिट्री स्ट्रैटेजी अगर एवेल्युएट करें तो वो कहीं शॉर्ट है उनके वॉर ऑब्जेक्टिव से एज कंपेयर टू जितनी टनेज फेंकी गई। तकरीबन 20,000 के करीब अटैक्स किए गए हैं इसराइल की और अमेरिका की तरफ से जॉइंटली ईरान पर। अब इतनी मैसिव जो स्ट्राइक कैपेबिलिटी हो, एक सुपर पावर हो, अनचैलेंज्ड हो, एयर डोमिनेंस हो, एयर सुप्रीमेसी हो, उसके बावजूद वो नहीं रिजल्ट अचीव हो सके जो वो चाहते थे कि मिलिट्री ऑब्जेक्टिव। और इसके अंदर तो कई दफा डिस्कस कर चुके हैं, मिलिट्री ऑब्जेक्टिव से वो पीछे है। अब अगर एक और स्ट्राइक होती है तो मेरा नहीं मानना, खुदा ना खास्ता हो भी जाती है, 10 दिन 20 दिन और जंग चल जाती है, तो मेरा ख्याल है कोई भी जो एक न्यूट्रल जहन होगा वो कहेगा कि वहां तक नहीं ईरान पहुंचेगा जहां अमेरिका पहुंचाना चाहता है, ताकि वो एक पोजीशन ऑफ डिफीट या एक हाईली कॉम्प्रोमाइज पोजीशन से वो आपके साथ मुज़ाकरात में है। तो जब वो नहीं हो सकता तो एक ही ऑप्शन बचती है कि प्रेसिडेंट ट्रंप एक पॉसिबिलिटी है ऑप्टिकली एक इल्यूजन क्रिएट करने की कोशिश करें एक और सिंबॉलिक स्ट्राइक करके और कहेंगे ये मैंने मैसिव डिस्ट्रक्शन की है और मैंने ये हासिल कर लिया। लेकिन आखिरी बात इसके ऊपर बड़ी ज़हन में रखनी चाहिए आपके व्यूअर्स को कि देखिए जिस न्यूक्लियर एनरिच की मटेरियल की बात हो रही है वो तो 2015 का जो JCPOA साइन हुआ था हम वो भूल जाते हैं। ईरानियों को बहुत ज़्यादा याद होगा, हमें भी याद रखना चाहिए कि उस मुज़ाकरात के जो एग्रीमेंट हुआ था जो 5-6 साल की दगो-दो के बाद हुआ था, उसमें ईरान ने 8 टन न्यूक्लियर एनरिच मुख्तलिफ कैटेगरी का रूस के हवाले किया था थ्रू कैस्पियन सी। 8 टन। आज सिर्फ 440 किलोग्राम की बात हो रही है जो कि 18 गुना कम है। तो ईरान ने यह देखना है कि जो इतना पहले मैंने जो 8 टन दिया था उसके बदले में अमन आ गया, सैंक्शन उठ गई, रिवाइवल हो गया उनकी एक्सेप्टेबिलिटी का, तो नहीं हुआ। तो 440 पे भी ईरान को पता है कि ये आखिरी लीवरेज है और अगर ये भी दे दिया तो ईरान की लीवरेज खत्म हो जाती है। मेरा मानना यह है तो सिंबॉलिक अटैक हो सकता है, मीनिंगफुल टेक होम वॉर ऑब्जेक्टिव ये नहीं अचीव होंगे मेरा ख्याल। बिल्कुल, वेरी इंपॉर्टेंट। आसिफ साहब, आसिफ दुरान साहब, आपको क्या लगता है इस पूरे जो कल हमने तजावीज़ देखी हैं जो ईरान की अमेरिका को आई, अमेरिका की ईरान को गई, इसके अंदर आबनाए हुर्मुज़ का कोई जिक्र नहीं है और ये चीन के दौरे के बाद आबनाए हुर्मुज़ के ऊपर प्रेसिडेंट ट्रंप ने भी कोई जो है वो कमेंट नहीं किया और ईरान की तरफ से भी जो है वो इस पर कोई बात नहीं आ रही है। ये कोई महज इत्तफाक है या आप समझते हैं कि इसके पीछे भी कुछ राज है? देखिए, ये आबना हुर्मुज़ तो इस वक्त जो है बार्गेनिंग चिप है और चीन ने बहरहाल ये कहा है कि ये स्ट्रेट को जो है रुकना नहीं चाहिए, इसकी ब्लॉकेज ठीक नहीं है। तो प्रेसिडेंट ट्रंप भी उसको खासा उसको डिस्कस करते रहे हैं। और दूसरा ये कि जो ईरान ने एक अब अथॉरिटी बनाई है पर्शियन गल्फ हॉर्मुज़ अथॉरिटी ऑर्गेनाइजेशन, तो वो रेगुलेट कर रही है और अब ग्रेजुअली जो है वो ट्रैफिक ज्यादा हो गई है। इतनी ज्यादा नहीं है लेकिन आप ये समझ सकते हैं कि बिटवीन 20 to 25% जो है वो जहाज आ जा रहे हैं।
یہ ایک آپ سمجھیں غیر اعلانیہ طور پہ یہ ٹریفک شروع ہو گئی ہے، لیکن اس میں اس وقت جو پریفرنس ہے وہ ایران کے جن کے ساتھ اچھے تعلقات ہیں یا دوست ہیں ممالک ہیں ان کے لیے یہ مراعات ہیں. ابھی وہ جو اسرائیل یا امریکہ کے ساتھ تھے ان کے لیے یہ کنسیشن نہیں ہے، کیونکہ امریکہ نے بھی اپنا بلاکیٹ ابھی ختم نہیں کیا. لیکن مجھے یہ لگتا ہے کہ گریجولی یہ بلاکیٹ بھی ختم ہو جائے گا اور ایران جو ہے اپنی پرانی پوزیشن پہ آئے گا. البتہ اسٹریٹ آف ہارمز کی رجیم جو ہے وہ اب ڈسکس ہوگی انٹرنیشنل لیول پہ، کیونکہ یہ اس کو بند نہیں کیا جا سکتا. اور پھر ہمارے پاس یہ بھی ہے کہ جو 8 سال کی ایران عراق جنگ ہوئی تھی اس میں یہ بند نہیں ہوا تھا، اگرچہ ٹینکر وائرس ہوئی تھی اس میں اس وجہ سے رکاوٹیں آئی تھی اس کی سی ٹریفک کی، لیکن ایران نے جو ہے باقاعدہ طور پہ ہارمز کو بند نہیں کیا تھا. تو اب جو آ رہا ہے وہ مسائل ہیں، اس میں ٹیکنیکل بھی ہیں، جیسے یہ 21 مائل کا اس کا وڈتھ ہے جبکہ 24 مائل جو ہے وہ دونوں ممالک 12 مائل ایچ کا جو ہے وہ اس کا حق بنتا ہے، اس کی ٹیریٹری ہے اس کی، اور اس میں تو اس لحاظ سے پھر جو بھی جہاز گزرے گا وہ ان کی ٹیریٹری سے گزرے گا، کیونکہ ان کے واٹر اسپیس سے گزرے گا. تو یہ ایک رجیم اب بننی بہت لازم ہو گئی، کیونکہ کل کو کوئی اور اگر اس طرح کی صورتحال پیدا ہوتی ہے تو اس میں یہ رکھنے نہ پڑیں. اور اس معاملے میں پھر جو عمان ہے وہ بھی برابر کا شریک ہوگا. تو یہ ایک اوور آل سیناریو ڈیولپ ہو رہا ہے. لیکن جیسے میں نے پہلے عرض کیا، میں پھر تکرار کر دوں کہ وہ ٹرمپ صاحب جو ہیں لگے ہیں اندر کھاتے وہ رجیم چینج کے سلسلے میں. تو اس معاملے میں اس میں بعض اب ایرانی ڈائسپورا جو ہے ان کو بھی میسیجز جا رہے ہیں ان کے ساتھ بھی، کیونکہ وہ they had expressed their disgruntlement for Trump's half-hearted measures against quote unquote against the clergy. تو اب وہ اس طرح کی بھی ان کو یہ اطمینان دلا رہے ہیں کہ نہیں ہم پیچھے پڑے ہوئے ہیں اور ہم جو ہے we'll achieve our ultimate objectives. تو یہ ایک چل رہا ہے، لیکن ہم جو ہے ان کور ایشوز کو ڈسکس کر رہے ہیں، اچھی بات ہے. یہ الٹیمیٹلی جو ہے سامنے یہی ایشوز آئیں گے، لیکن الٹیمیٹلی وہ جو رجیم چینج کی طرف ہے وہ بہرحال وہ ان کا مین وہ پرپز ہے کہ اس کو کیا جائے. the file is open. جی the file is open. اور وہ معیشت کی کمزوری کی صورت ہو سکتا ہے. اب ڈاکٹر صاحب یہ امپورٹنٹ ایشو ہے، کیونکہ جو ہم مختلف دیکھ رہے ہیں کہ ایران کہتا ہے کہ رسپونڈ کرنا ہے، ایک تو آبنائے ہرمز ہے، اس کی وجہ سے پوری دنیا کی معیشت اپسیٹ ہوئی ہے، تیل کی جو سپلائی ہے اس کے اوپر اثر پڑا ہے، مارکیٹس بہت زیادہ اپسیٹ ہوئی ہیں. لیکن ساتھ ہی ساتھ ان کے پاس ایک اور بھی ٹول ہے، وہ یہ کہتے ہیں جی ہم کیبلز کو نیچے جو ہے وہ سمندر میں ان کو بھی ہم ڈسٹرب کر کے پوری دنیا کو مطلب عدم اطمینان کی طرف لے جا سکتے ہیں. تو وہ کیا آپشن ہے اور کتنا جی سی سی ملکوں کو یعنی عرب ملکوں کو کتنا نقصان ہوگا؟ کیا یہی وجہ ہے کہ عرب ملکوں نے پریزیڈنٹ ٹرمپ کو کہا ہے کہ آپ ایران پر اٹیک نہ کریں؟ دیکھیے اس وقت دونوں طرف سے پبلک بیانات آ رہے ہیں جو اپنی اپنی عوام کو خوش کرنے کے لیے اور حوصلہ دلانے کے لیے آتے ہیں. آپ نے ذکر کیا کہ پریزیڈنٹ ٹرمپ کا جمعے کو اور ہفتے کو بیان کچھ ہوتا ہے، منڈے ٹیوزڈے کو بدل جاتا ہے. بہت سارے الزامات لگائے جا رہے ہیں کہ بہت پیسہ بنایا جا رہا ہے، فیوچرز مارکیٹ کے اندر بہت پیسہ بنایا جا رہا ہے. میرا یہ خیال ہے کہ پریزیڈنٹ ٹرمپ صاحب مکمل طور پہ امریکہ کی اسٹیبلشمنٹ کی گرفت میں ہیں، اور یہ سارے بیانات جو سامنے آتے ہیں یہ ڈیلیبریٹ ہیں، سوچا سمجھا منصوبہ ہے، دنیا کو دھوکے میں رکھنے کا ایک طریقہ کار ہے. آسما مجھے اگر آپ اجازت دیں، میں مجھے جو بہت بڑی پاکستان کی اپرچونٹی نظر آنے لگی ہے. دیکھیے جنگیں جو ہیں وہ اینڈ ہوتی ہیں، انسانی تاریخ میں جتنی بھی جنگیں شروع ہوئی ہیں وہ ختم ہوتی ہیں. اس جنگ کے ختم ہونے میں مجھے لگ رہا ہے کہ جو سینکشنز ہیں ایران کے اوپر وہ اٹھا لی جائیں گی، اور اگر سینکشن فری ایران ایک سامنے آتا ہے تو آپ اندازہ کیجئے کہ ہمارا کوئی 900 کلومیٹر کا بارڈر ہے ایران کے ساتھ، اور بارڈر کے اس پار کوئی 208 بلین بیرل تیل کا زیر زمین پڑا ہے، اور کوئی 34 ٹریلین کیوبک میٹر آف گیس جو ہے وہ زیر زمین پڑی ہے. اور بیچ میں اس خطے میں جو سب سے بڑے جو کنزیومرز ہیں، جو صارف ہیں، وہ بھارت ہیں اور چین ہیں. ایونچولی جب سینکشن ختم ہو جائیں گی یہ سارا ذخیرہ جو ہے گیس کا اور تیل کا
یہ پاکستان کے تھرو گزر کے جانا ہے اور کوئی طریقہ ہی نہیں ہے بیکاز جیوگرافیکلی وی آر ان دا سیکٹر. تو آپ سوچئے کہ اگر تیل جائے گا, تیل کی پائپ لائن جائیں گی, گیس کی پائپ لائن جائیں گی, ارب ہارڈ ڈالر جو ہے وہ پاکستان ان میں سے صرف ٹرانزٹ فی کی مد میں وہ وصول کر سکتا ہے. دیکھیے اگر ابھی ہم گیس خریدتے ہیں 16, 17, 18 ڈالر کی عالمی منڈی میں, اور ایران کی گیس آئے گی 6, 7, 8 ڈالر میں. آپ سوچئے کہ 45,000 میگا واٹ کی انسٹال کیپیسٹی ہے پاکستان کے اندر. اگر سستی گیس ملتی ہے تو ہم سستی بجلی بنا پائیں گے. اگر سستی گیس ملتی ہے تو آپ سوچئے کوئی 70 لاکھ ٹن کی کیپیسٹی کھاد کی آلریڈی پاکستان میں کھاد پروڈیوس کرنے کی ایگزسٹ کرتی ہے. کھاد سستی ہوتی ہے, خوراک سستی ہوتی ہے, بجلی سستی ہوتی ہے تو ہماری ایکسپورٹ بڑھتی ہیں. ایکسپورٹ بڑھتی ہیں تو آپ سوچئے کہ جو اس وقت 16-1700 کی پر کیپٹا آمدن ہے وہ کوئی سال 2 سال میں 3-3.5 ہزار ڈالر پہ پہنچ سکتی ہے. تو یہ ایک بہت بڑا گیم چینجر مجھے نظر آتا ہے. ویری امپورٹنٹ. اللہ کرے کہ اس کے لیے امن بھی